अस्सलाम वालेकुम वीवर, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो ये 1992 की याद है। ये मेरे भाई की पिक्चर है जो कि चाबी वाले छल्ले में है दोस्तों। तो ये मेरी दादी अम्मा के बर्तन भी निकले थे साथ ही। तो मैंने कहा चलो इसकी भी वीडियो बना लो। कितनी प्यारी डेकोरेशन हुई हुई है दोस्तों। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो चलते हैं अपने वीडियो की जानिब दोस्तों। वो जो है ना पुरानी ब्रिज का पार्ट आना था 11वां, लेकिन वो मेले की वजह से मैंने जो है ना थोड़ा सा आगे कर दिया है। तो पहले मेले की वीडियो बना लो, फिर जो है ना वो का विजिट अभी रहता है, उसकी वीडियो मैंने बनाई नहीं है। तो ये बनाई है वीडियो दोस्तों। तो करता हूँ ये भी आपको ये वीडियो पसंद आएगी दोस्तों। तो ये गिलास वगैरह जग है, कितने प्यारे डेकोरेशन हुए हुए हैं इस पे। डिजाइनिंग वगैरह कितनी प्यारी हुई। ये घड़ा है, पंजाबी में इसको घड़ा कहते हैं। तो मैं इसको मटका कहती हूँ। तो दोस्तों इसकी मैंने इसलिए वीडियो बनाई है क्योंकि ये बर्तन हमने बेच देने हैं। क्योंकि ये मेरी दादी अम्मा के बर्तन थे, बहुत पुराने पड़े हुए थे। वो अल्लाह को प्यारी हो गई हैं और अल्लाह उनको जन्नत में जगह अता फरमाया, आमीन। तो उसके बर्तन थे, तो हमने कहा ये 3 किलो का लोटा कम से कम है मेरे अंदाज़ मुताबिक। अब किसने ये इस्तेमाल करना, बहुत वजनी है। साथ इसको कली वगैरह भी कराना पड़ता है, इसीलिए जो है ना हम इस्तेमाल नहीं करते। तो इसको बेच देना है। तो इससे कुछ और बर्तन ले लेने बेच के, क्योंकि ये अब इस्तेमाल ही नहीं होते। इसको कली वगैरह कराना पड़ता है, वो बहुत मुसीबत होती है। ये गडवियाँ हैं छोटी छोटी, जिसमें मेहमानों को ना लस्सी वगैरह दी जाती थी या पानी वगैरह भर के दिया जाता था। छोटी छोटी गडवियाँ हैं। उम्मीद करता हूँ ये पुराने बर्तन जो है ना आपको पसंद आए होंगे। तो मिलते हैं आगे जाके दोस्तों। तो ये देखो बर्तन जो है ना, मेले वाली वीडियो भी मैंने बनानी है। ये बर्तन तकरीबन जो हमारे पास पड़े थे वो मुकम्मल हो गए हैं। तो आगे मेले की वीडियो की जानिब चलते हैं। तो ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं साथ पड़े हुए। तो मैं आपको करीब से थोड़ा सा दिखाता हूँ, फिर मेले की जानिब चलते हैं दोस्तों। ये जग है, मटका है और काफ़ी चीज़ें पड़ी हुई हैं, लोटा वगैरह है। मेले की चीज़ें भी आना शुरू हुई हैं। आज जुम्मे का दिन है दोस्तों। तो ये देखो, पहले लगता था ये मेला सखी अब्दुल वहाब का तकरीबन कोई 27वीं हाड़ को। तो इस बार जो है ना वो मुहर्रम के एहतराम की वजह से वो पहले लगा रहे हैं। वो इश्तिहार भी आपको मैं दिखाता हूँ, जहाँ पर पूरी डिटेल वगैरह लिखी हुई है। पहले मैं देख लूँ चीज़ें कौन कौन सी लगी हैं, फिर दरबार के करीब जाके वो इश्तिहार भी मैं आपको दिखाऊंगा। मुझे भी सही कन्फर्म नहीं, इसीलिए मैं आपको बता नहीं रहा। तो मैं आगे जा लूँ, इश्तिहार वगैरह जब देखना है तब भी सही पता लगना है, क्योंकि मैंने भी अभी देखा नहीं है, सुना ही है किसी से। तो मैं आगे जा रहा हूँ। ये देखो गाड़ी वगैरह, रेलगाड़ी है और ये मौत का कुआं है और ये मौत का कुआं है। और ये बेड़ा भी इन्होंने अभी लगाना स्टार्ट किया है। तो मैं जो ना आगे जा रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये व्लॉग आपको पसंद आएगा। ये मेले की डिटेल वगैरह थी, न्यूज़ अपडेट भी थी। तो मैंने कहा तो थोड़ी अपनी वीडियो भी बना लो साथ साथ। आगे चलते हैं इश्तिहार की जानिब दोस्तों। ये देखो बंदा को जो है ना कलर वगैरह कर रहा है दरबार के बाहर दरवाजे की साइड को। तो मैं इश्तिहार के करीब जाता हूँ। ये लिखा हुआ है 14 जून को 2025 को, क्योंकि मुहर्रम के एहतराम की वजह से ये जो ना ये मेला पहले लग रहा है दोस्तों, क्योंकि मुहर्रम भी आने वाला है। आज जुम्मा है, तो तकरीबन जो आने वाले जुम्मे रात है उसको पहला बाज़ार होगा दोस्तों। तो ये देखो दरबार कितना प्यारा लग रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये व्लॉग आपको पसंद आया होगा।
تو آگے جانا ہے میں نے قبرستان، کیونکہ فاتحہ خوانی وغیرہ بھی کرنی ہے دوستوں، تو میں آگے جا رہا ہوں۔ تو میرے ساتھ ویڈیو کے ساتھ بنے رہیں اور اپنے بھائی کے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ تو میں آگے جا رہا ہوں۔ تو میں نے فاتحہ خوانی وغیرہ کرنی ہے اپنے دادا ابو کی قبر پر، تو پھر میں واپس آؤں گا، کیونکہ تھوڑی دیر لگ جانی ہے، ہو سکتا ہے کوئی سامان وغیرہ زیادہ لگ جائے۔ میں نے سیٹنگ وغیرہ کر لی، اور یہ دیکھو کوا پانی پی رہا تھا نلکے پہ، تو میں نے کہا چلو اس کی بھی تھوڑی سی ویڈیو بنا لو، پھر آگے جاتا ہوں۔ تو میں پیچھے رک کے جو نا، کیونکہ یہ ڈر نہ جائے، اس لیے میں نے پیچھے رک کے ویڈیو بنا لی، اور پھر میں آگے چلا جاتا ہوں اپنے دادا ابو کی قبر پہ فاتحہ خوانی وغیرہ کر کے۔ ادھر کوئی جنازہ بھی ہو رہا ہے تو کیمرہ اس لیے میں نے نیچے کر لیا ہے، اپنے مصلی پہ جا کے جو ہے نا وہ ویڈیو بنا لوں گا۔ یہ دیکھو میں اپنے مصلی پہ آ گیا ہوں دوستوں، تو یہ میرے دادا ابو کی قبر ہے، یہاں پر میں فاتحہ خوانی وغیرہ کرنے آیا ہوں۔ تو یہ دیکھو ہمارے تمام رشتہ دار وغیرہ ادھر ہیں، تو یہ تمام ہمارے رشتہ دار وغیرہ ہی ہیں، لیکن ہر انسان آپس میں رشتہ دار ہی ہے، کوئی بھی جو ہے نا وہ پرایا نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ سارے انسان جو ہے نا پہلے انسانیت ہے، اور باقی ذات پات بعد میں ہے دوستوں۔ تو میں آ گیا ہوں، یہ دیکھو سبزہ وغیرہ جو لگا ہوا ہے یہاں پر جو ہے نا، میں آگے جاتا ہوں۔ تو میں آگے جا رہا ہوں دیکھنے کے لیے، کیونکہ کتنا سامان وغیرہ لگ گیا ہے، ابھی کافی ٹائم ہو گیا ہے، شام بھی ہونے والی ہے دوستوں۔ اور یہاں پر کھڑے ہو کے تھوڑی سی پہلے میں کرکٹ وغیرہ دیکھوں گا اور پھر آگے جاؤں گا دوستوں۔ تو میں آگے جا رہا ہوں، یہ دیکھو ابھی جو ہے نا وہ ٹرین وغیرہ بھی چل گئی ہے، تو اور بھی چیزیں دیکھتے ہیں۔ یہ جو ہے نا موت کا کنواں بھی کافی تیار ہو گیا ہے ابھی، تو ادھر بھی دوسری طرف بھی میں کیمرہ دکھاتا ہوں، یہ دیکھو جو ہے نا وہ بیڑا بھی لگ گیا ہے کافی، اور یہ ساتھ جو ہے نا وہ جس کو بولتے ہیں ڈولے وغیرہ وہ بھی ابھی لگ رہا ہے۔ تو امید کرتا ہوں دوستوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو کچھ کھلونے والی دکانیں بھی لگ گئیں، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھو پردے وغیرہ لگے ہوئے ہیں، یہ کھلونے والی دکان ہے، اور میں اپنے گھر کے قریب آ گیا ہوں دوستوں۔ تو ابھی تقریباً جو ہے نا میں اپنے گھر کے ساتھ انٹر ہوں گا، یہ ڈاگ وغیرہ ہماری ہیں، تقریباً یہ گلی ہماری ہے اور یہ ہمارا گھر ہے، تو میں آگے جا رہا ہوں۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، اللہ حافظ۔